بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز سامعین، آج ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر، کچھ دنوں کے بعد آج پھر آپ کے سامنے ایک نئی غزل لے کر آیا ہوں۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ یہ آج کل جو حالات چل رہے ہیں، کچھ ان حالات کے ریلیٹڈ ہی ہے، تو اگر مجھے جو لوگ دیکھ رہے ہیں مجھے آگاہ کریں کہ اگر میری آواز اب تک آ رہی ہے تو میں اس اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتا چلوں۔ تو جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ضرور جو ہے وہ آگاہ کریں، میں اس پروگرام کو آگے چلاؤں۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ روز آپ کے ساتھ جڑوں اس لائیو پروگرام میں، لیکن نہیں جڑ پاتا ہوں، تو آج پھر موقع ملا ہے، میں کوشش کرتا ہوں آپ کے سامنے سے رکھنے کی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے۔ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے۔ بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں سب لوگ، بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں سب لوگ، یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے۔ بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں سب لوگ، بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں سب لوگ، یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے۔ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہاں یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے۔ پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے، پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے، یہ خوف ہجر ہے شوق وصال تھوڑی ہے۔ پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے، پروں کو کاٹ دیا ہے اڑان سے پہلے، یہ خوف ہجر ہے شوق وصال تھوڑی ہے۔ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے۔ بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں سب لوگ، بس اپنے واسطے ہی فکر مند ہیں سب لوگ، یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے۔ مزہ تو تب کہ ہار کر بھی ہنستے رہو، مزہ تو تب کہ ہار کر بھی ہنستے رہو، ہمیشہ جیت ہی جانا کمال تھوڑی ہے۔ مزہ تو تب کہ ہار کر بھی ہنستے رہو، مزہ تو تب کہ ہار کر بھی ہنستے رہو، ہمیشہ جیت ہی جانا کمال تھوڑی ہے۔ ہمیشہ جیت ہی جانا کمال تھوڑی ہے۔ ملال ہے مگر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے۔
लगानी पड़ती है डुबकी, लगानी पड़ती है डुबकी उभरने से पहले, लगानी पड़ती है डुबकी उभरने से पहले, गुरूब होने का मतलब ज़वाल थोड़ी है, गुरूब होने का मतलब ज़वाल थोड़ी है, मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है। लगानी पड़ती है डुबकी उभरने से पहले, लगानी पड़ती है डुबकी उभरने से पहले, गुरूब होने का मतलब ज़वाल थोड़ी है, गुरूब होने का मतलब ज़वाल थोड़ी है, मलाल है मगर इतना मलाल थोड़ी है। ये आँख रोने की शिद्दत से लाल थोड़ी है। बस अपने वास्ते ही फिक्रमंद हैं सब लोग, बस अपने वास्ते ही फिक्रमंद हैं सब लोग, यहाँ किसी को किसी का ख्याल थोड़ी है। दोस्तों, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, और जो लोग बाद में भी देखेंगे उनका भी शुक्रिया। और साथ साथ में मेरी ये गुजारिश रहेगी कि अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो ज़रूर शेयर और कमेंट करें, और साथ साथ में जो लोग नए हैं वो इस पेज को फॉलो भी करें, ताकि आप तक ऐसे प्रोग्राम आते रहेंगे। तो इसी तरह से मैं आपके साथ हर रोज़ जो है वो जुड़ता रहता हूँ। तो जो भी लोग अभी देख रहे हैं मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, और साथ साथ में अगर इस वीडियो को शेयर भी करें तो ताकि ये वीडियो बाकी साथियों तक भी पहुंच सके। तो मैं इसके अलावा अगर कोई दोस्त हमारा कोई प्रोग्राम, कोई शेर व शायरी जो है वो पेश करना चाहता है तो ज़रूर आप हमारे साथ लाइव में जुड़ सकते हैं, आप रिक्वेस्ट भेज सकते हैं और हम आपकी बात लोगों तक ज़रूर पहुंचाएंगे। आदिल वानी साहब लिखते हैं, भाई किस पार्टी को सपोर्ट करते हो? तो अभी हमने इस पे कोई सोच विचार नहीं किया है कि हम किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं। तो लेकिन मेरा ये प्रोग्राम आज शेर व शायरी का था। चलिए फिर कभी हम पॉलिटिक्स की बात करेंगे, और जिस दिन बात करेंगे ज़रूर आपको बताएंगे कि हम किसकी सपोर्ट करेंगे और किसकी सपोर्ट नहीं करेंगे, ये आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। लेकिन आज मेरा मौजू ही कुछ अलग है, कुछ अलग था, वो था शेर व शायरी। और शेर व शायरी और पॉलिटिक्स का आपस में कोई रिश्ता ही नहीं है, तो इसलिए मैं आपकी इस बात का जवाब नहीं दे सकता हूँ। तो आपसे अलविदा होने का वक्त आ गया है। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो।